तो आज के व्लॉग में आपको हम बताएंगे, आज ये हमारा सुबह का नाश्ता है और दूसरा इसके बाद हमने जो है आज जाना है G11 जाना है, इनकी दावत है उधर, मैं इनको लेकर जाऊंगा अरे और उसके बाद आगे देखते हैं हम फिर। लेक यू पार्क जाएंगे और साथ सेंटोरस का, ये हमारा अब 10 लाख अगर अल्लाह होंगे। ने साथ दिया तो इंशाल्लाह आपको और ये बताऊंगा। क्या हो रहा है? दूसरा ये आज सुबह सुबह मेरे साथ एक हादसा हो गया, लेकिन बहुत हादसा, बहुत अच्छा हुआ, ये इसमें हम लोगों की बाइक पे खैर देखो, बाइक पे, थे। और ये मैं गिरा हूँ। और अभी ये इन लोगों का अपना फैसला है कि ये मेरे साथ मोटरसाइकिल पे बैठेंगे कि नहीं नहीं, हम नहीं बैठेंगे। बैठे, उससे जी जी बात आप करें। बताइए, आप जाएंगे, आप जाना चाहेंगे मेरे मैं साथ? आपसे क्यों नहीं जाऊंगा, लेकिन जब भी आप गलती करेंगे तो ऐसा। थप्पड़ कहते हैं इनको, डब हाँ नहीं कहते, ठीक है। बस दब चलो थप्पड़ दो ना एक दूसरे में, भाई चलो बहन चलो, इस व्लॉग में आपको जो है इनके जो उर्दू है उसको ठीक उसको करूंगा, ठीक ठीक मैं की उसको करवाना, ठीक करेंगे इंशाल्लाह। और तो आपके चले, मुझ पे हम आपको अभी नाश्ते के बाद मिलते हैं, ठीक है। मलगरो दाखिल सर आगे रख दी डोडाई सही रहा ना जी बुम रेडी के रो रहा था बेचे बस सारे किरमानु दे लास कड़ी दे रिमान आओ, दे लास कड़ी दी और यहाँ ना सर मौजूद दे रिया ना तब दे गुजारे तू तो खुशहाल है मेरे खपना है माँ ये बस लग दे धड़ते न आओ। दे गुजारे नो ना बात तो ढेर से इज दकी आओ सब दीदी बस जगड़ी वो यार सुमी उस पे गलती दीदी मुझे इज जमानो, जगड़ी। हाँ बस यार गलती जमानो, हाँ और तो कोई गलती जमानो कभी आई हाँ देख कर उससे मुझसे गुजार शुरू बैसा सो गलती था मन करो बस काम दे खेरा सर एक कप चाय। आय हाय हाय आय हाय हाय अब नजीब रो रहा था पेंटू ने बड़ी इस्लामाबाद किया गुंडी का ना कम कम ने दमा जाने दे भले दे गलत छुए ये वखा खबर ना मुंह तो खुशाली गु सने अली गुनाऊ ने और जी दल गुनाऊ ने ना डोल और जी दल भाई नाश्ते तो मंगा प्रे दे पर हां नाश्ते के गुनाऊ बिना ने नहीं ना मिलते ठुलवा रही जी दल मन करो बस जाने दखेरा जाने। सरा सिस्टम विस्टम रवान नहीं सही था करो बस दखे रहा सर आप पास दिल्ली सही रहा जू मखे था पता नहीं लगे जी चर तला उड़ू चर तला ना ठीक थे इंशाल्लाह नजीब को तला नजीब राजी आओ बस जू मान करो बस काम दे नजीब अब्दुल हक आओ मोटरसाइकिल उड़ान दे ये उड़ान ही जो तक बैच ले रहा है I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign. A sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient. Hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing. Sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want. Malgaro, the hair is a ragly. You come, Lake View, Parakta. The camera and the master Mojudi Dada. अयो यो स्क्वाड ले यो बल तरफ तो शबल दी तरफ चला का अयो तरफ तो शबल बल तरफ दरिया ना धक्का सा दम यार गर्मी तो मजा होती है ना नूरियान मुंगले बिल दी जी तरफ सुपर टूल इस्लामाबाद इंशाल्लाह नूर जो गुण तो बम जो नूर दी दोबारा सरप्राइज दे हां बल लगे हां सरप्राइज दे खोला ले माशाल्लाह हां अगर बस रहो तो उसे जीरा तस्पीह पके द जवन जरूरी कर दे दावा पके अड़ो सीधा नजरों नहीं हिफाजत पे गाओ बल पार्क में साउंड सिस्टम लाना और बजाना मना है सही रहा अड्डेर घाट पार्क थे मान करो सलाम वालेकुम आपने मेरे लिए तस्वीर खींचा दिखाओ काल भी दिखा रहे का पे नहीं वीडियो है वीडियो लाइव यूट्यूब के लिए वीडियो है नहीं भाई हम आपसे पैसे नहीं लेते हैं आपके हाथ में जो तस्वीर है हम आपसे मोहब्बत करते हैं यार प्यारे भाई ठीक है शुक्रिया थैंक यू वेलकम इंडिया बॉर्डर तर आऊ रसी तुम्हाला करू कारण डतार लगे झाले रे सही ना अखवाने शोधले अखवा मातब झाले जे का डुबी दे दी आओ कबर तरफ तर तश्किल ले न कदा दे कसानो खबर डेरा टिकता मला करू फोटो सेशन सुरू झाला का खरा हां जी नहीं दी तो सुन
नहीं यार मजे नहीं आए ड्रिंक करने। هاي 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 ما شاء الله ملګرو د اسلام اباد دی او دل سرپرایز د باندې خارګه ول غړي دي سرپرایز دي ته ویلی شي اصل کې انټرنیشنل سرپرایز ها او دا وینه دا دا ته به مګر واني دی اورې ته بای جی بھائی جان تو یہ ہم لوگ آئے ہوئے ہیں آج لے کیو جیسے کہ ہم نے آپ کو صبح بتایا تھا تو بلاگنگ ہماری کیا کہتے ہیں عبدالحق بھائی پابندی دل تزا کہتے ہیں چیدہ کندداری لگو لی دو گو رہے 144 تاس تو بمنگو خیم لیکلیم کڑی دی دل تی چیدی کسان مڑ شوئی دی کسان غدار شوئی دی دل تا مخی کشتائی چلے دی دل تی چیدہ سو ویورز تاس سو سسکرائبرز چی راغلی نو آگو تو پتہ ہی چی دل تا مخی کشتائی وی نو آغین خلق مڑ شوئی دی دائی بند کڑی دی اغه تشکیل شوه ده جی دا پارک من پری ده پیسې مې شي نه دي اغستې مونږ نه او په پریو کې راغله مونږ واست تصویرانو باسل ان شاء الله په دې ویډیو به اخر کې به تاسو سره شیر شي دا تصویران دې دا څنګه نوم نه دې سیستم دې دې ډیم نوم دې ډیم نه دا وګوره دا هغه دګي پوری ده هغه دګي پوری ده جی هغه دګي شته روان دي هغه دګي بند دي دا جی دا نیو والے تاسو انفورمیشن ده پاره ها نیو والا جی جی ٹریننگ کوي پینس څه دی دی پارک په والی ما یو خبره مې خولي زده کړه جی جی هر شړی سره خپل کور ودانې راغلی جی جی آیا یو ځای ما چې ما سره پیریانو ګو دغره خا خا په خدای پاک پیدا کی خا جی بیا په دې ځای کې نه نه راتم نو تاسو څه محسوس وای رش ډیر دی جی رش خو نشته پکې خو دوه ځای پکې نشته په دې پارک کې دا خو دا وګورې چې دا د غم ډک دی ته ای بیروزګاری دی هتا رسیدلې ملګرو چې لکه قدم اخلي کنه کیمری والا کسل ته ملوی یو تصویر دلو باسه مو شل لپاره 30 روپی زنه دا یو تصویر اصول ایدا ولې لگا نکاو ماشاءالله مل کرو دل ټیم پر ټیم دکان را جی وړو کې اونده کې او ټیم پر ټیم دو کسان ناشي کیمری بور سره موجود دي اره بے روزګاری لکه دی لیول ته ورسې نه مطلب مل کرو بس د خیر سره زمونږ چې کم دی د دې جنا واپس دا صحیح دا خپل موټر څنګه سٹارټ راولي نجیب را سره موجود ده موږ په کې واکو کو هغه نه پس په بیا چې کم نه کنه پتن نه کیږي کم طرف ته بځو کم طرف ته بنو چي او ګرمي ده کچر ته اسلام اباد ته راتلې بده ورځو کې نو څوک چې چل پکوي ها کچر ته اسلام اباد ته راتلې بده ورځو کې ګرمي ده دا وی چل کوي دا شی بنا راوړې مطلب یخ دا خبر راوړې یخ دا بنا راوړې صحیح ده او مخه ته دونه جوړي اساسونه دي او خان دي او تاسو